वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मोमिनात इस्लामिक सेंटर। अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हुए तो ज़रूर इसको लाइक और सब्सक्राइब करें। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाएगा और कुरान के साथ आपका ताल्लुक हमेशा अल्लाह जुड़ा रखेगी। अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलात इन्नल्लाहा मअस साबिरीन। ऐ ईमान वालो, मदद मांगो साथ सब्र के और नमाज के, बेशक अल्लाह सब्र करने वाला है। जब कोई मुश्किल दरपेश हो, सब्र और नमाज से मदद लो, यकीनन अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। यानी सब्र और नमाज से मदद, मुश्किल और आड़े वक़्त में सब्र और नमाज से मदद लेने का हुक्म है। इसी सूरत के आयत नंबर 45 में गुजर चुका है कि इस मकाम पर इसकी मुनासबत ये है कि तहवील काबा के साथ उम्मत मुसलमा को जिस इमामत के लिए तैयार करना मकसूद है, तो इसकी राह में बेशुमार मुश्किलात मसाइल पेश आने वाले हैं। लिहाजा मुसलमानों, ऐसे औकात में सब्र और नमाज से काम लो। सब्र से इंसान बहुत सी मुश्किलात पर काबू पा लेता है। नमाज इन हालात में नफ्स इंसानी को इत्मीनान बख्शती है और अल्लाह पर तवक्कल बढ़ता है, और यही तवक्कल मुश्किलात में साबित कदम रहने के लिए एक बहुत बड़ा सहारा है। सब्र करने वालों के साथ अल्लाह के साथ होता है। मानी ये है कि ऐसे लोगों को अल्लाह की तरफ से आनत और तौफीक नसीब होती है। जैसे एक मिसल मशहूर है कि सब्र का फल मीठा है, और ये बात हर इंसान को अपने ज़ाती तजुर्बात की बिना पर भी मालूम हो सकती है और होती रहती है। फरमाया वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबीलिल्लाह अमवात, और ना तुम कहो वास्तव शख्स के जो मारा जाता है अल्लाह की राह में मुर्दा, बल अहयाउन, बल्कि वो जिंदा है, वलाकिन ला तशऊरून, लेकिन तुम नहीं समझते। यानी शुहदा की ज़िंदगी जो है ना, आपने फरमाया शुहदा की राह कि एक आम आदमी की मौत है, एक शहीद की मौत है। आम आदमी मरता है तो दोबारा उसकी रूह पलट कर दुनिया में आती है। जब उसको घर वाले नहलाते हैं, कफनाते हैं और कब्र में रखते हैं, तो रूह जो साथ साथ जाती है। लेकिन इसके बरक्स जो शहीद है, यानी जिस तरह जो एक मुकाला बना है कि शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। फरमाया कि जो शहीद हो जाता है, जब उसकी रूह जाती है ना ऊपर, फरिश्ते लेकर जाते हैं, तो दोबारा पलट कर उसकी रूह दोबारा ज़मीन दुनिया पर नहीं आती। यानी दफनाने कफनाने के वक़्त या कब्र के वक़्त सवाल कि यानी उसकी रूह को अल्लाह सबज परिंदों में डालकर, अर्श के साथ कंदीलें लटकी हुई हैं, अल्लाह उनकी रूहों को परिंदों में डालकर उस कंदीलों में बैठा देते हैं। और जब उनका दिल चाहता है जन्नत में जाते हैं, जन्नत के मेवे खाते हैं और फिर वापस आ जाते हैं। फरमाया उसके मुतल्लिक़ फरमाया कि लोगों, जो अल्लाह की राह में शहीद हो जाता है वो मुर्दा नहीं बल्कि वो जिंदा है। वलाकिन ला तशऊरून, और लेकिन तुम्हें शऊर नहीं कि अल्लाह ने उनको ज़िंदगी कैसी अता की हुई है। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जू, और अलबत्ता ज़रूर बर ज़रूर हम आजमाइश करेंगे तुम्हारी साथ किसी चीज़ के, मिनल खौफी, खौफ से। यानी अल्लाह मालिक ये खिताब मुसलमानों से है। खौफ से मुराद हंगामी सूरत हाल है जो जंग व अहज़ाब से जंग अहज़ाब से पहले हर वक़्त मदीना की आज़ाद छोटी सी रियासत के गिर्द मंडलाती रहती थी। एक दफ़ा खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काश कोई रात को मेरा पहरा दे ताकि मैं सुकून से सो सकूँ। ये सुनकर सैयदना साद बिन अबी वक़ास मुसल्ला होकर आगे और कहा, या रसूलल्लाह, मैं पहरा देता हूँ, आप सो जाए। चुनांचे आपने इस तरह आराम फरमाया। यानी हर वक़्त खौफ हरासा था मदीने के अंदर। और मैं इस तरह मुसलमानों, तुम्हारी आजमाइश होती रहेगी मतलब खौफ का डर से, वल जूई, और भूख से, व नक्सी मिनल अम्वाल, और नुकसान मालों के, वल अनफुसी, और जानों के, यानी माली और जानी नुकसान देकर भी अल्लाह आजमाएगा। व समरात, फलों का नुकसान देकर भी। और आगे अल्लाह ने फरमाया बशर साबिरीन, ऐ मेरे पैगम्बर खुशखबरी दे दो सब्र करने वालों को। अल्लाज़ीना, वो लोग कौन है सब्र करने वाले? फरमाए वो लोग हैं इज़ा असाबत मुसीबत, जब पहुँचती है उनको मुसीबत, कोई मुसीबत, परेशानी, दुख, बीमारी जो भी आता है, फरमाए कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, वो कहते हैं बेशक हम अल्लाह के लिए हैं और उसी की तरफ हम लौट कर जाने वाले हैं। उलाइका अलैहिम, अल्लाह कहते हैं ये लोग कौन? साबिर जो हैं,
جن کو مصیبت آتی ہے تو فوراً اللہ کا تذکرہ شروع کر دیتے ہیں. فرمایا اللہ کی طرف سے ان کو عنایات ہے، من ربہم ان کے رب کی طرف سے، ورحمہ اور رحمت بھی ہے، یعنی اللہ انہیں عنایات اور رحمتوں سے نوازے گا. وَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ اور یہ لوگ وہی ہدایت یافتہ ہیں. اور اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا صفا مروہ کا. ان الصفا والمروہ، بے شک صفا اور مروہ من شعائر اللہ، اللہ کی شاعر اللہ ہے، اللہ کی نشانیوں میں سے نشانی ہے. ومن حج البیت او اعتمر، کا جو شخص حج کرے بیت اللہ کا یا عمرہ کرے، فلا جناح علیہ، پس نہیں گناہ پر اس کے، ان یطوف، یہ کہ طواف کرے، یعنی جو شخص حج اور عمرہ کرن جائے اور اس کا صفا مروہ کی سعی کرے اور اللہ اس پر کوئی گناہ نہیں رہنے دیتا، جو گناہ اسے پاک اور صاف ہو جاتا ہے. ان یطوف بہما، یہ کہ طواف کرے ان دونوں کا. ومن تطوع، ایک تو جو فرض ہے صفا مروہ وہ سعی کرتا ہے، اگر اس سے زیادہ خوشی سے اور کرے گا تو اللہ اس کی قدر کرنے والا جاننے والا ہے. ان الذین یکتمون، بے شک وہ لوگ جو چھپاتے ہیں، ما انزلنا جو نازل کیا ہم نے، من البینات دلائل میں سے، والہدی اور ہدایت میں سے، من بعد اس کے جو ظاہر ہو چکی ہیں لوگوں کے لیے بیچ کتاب کے. فرمایا جو لوگ چھپاتے ہیں نا، جو اللہ نے قرآن پاک کی آیات نازل کی ہیں، ہدایات کی، کہ ظاہر ہونے کے بعد بھی لوگوں سے چھپاتے ہیں، اولئک یعنی کوئی بھی ایسا مسئلہ جس طرح اللہ کے نبی کی حدیث ہے، بلغوا انی ولو کان آیہ، ایک آیت بھی آپ تک پہنچتی ہے تو آگے لوگوں تک اس کو پہنچاؤ، اگر نہ پہنچاؤ گے تو سمجھو کہ آپ نے حق ادا نہیں کیا. اور اللہ کہتے ہیں جو چھپا لیتا ہے پھر اللہ کی آیات کو، اولئک یلعنہم اللہ، یہ لوگ ہے لعنت کرے گا ان پر اللہ، ویلعنہم اللائنون، اور لعنت کریں گے ان پر لعنت کرنے والے. الا الذین تابوا، ہاں اللہ کہتے ہیں کہ جنہوں نے جو چھپایا تھا پتہ چل چکا ہے کہ اس کا اتنا بڑا گناہ ہے، وہ توبہ کر لیتے ہیں، واصلحوا اور اصلاح کرتے ہیں، وبینوا جو چھپایا تو اس کو بیان کر دیتے ہیں، اولئک اتوب علیہم، اور یہ لوگ ہیں پھر آؤں گا پر ان کے، وانا التواب الرحیم، اور میں توبہ قبول کرنے والا مہربان ہوں. ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جو کافر ہوئے، وماتوا اور مر گئے، اللہ کہتے جو کفر کی حالت میں موت آ گئی اور وہ کافر ہی رہے، اولئک علیہم لعنت اللہ، یہ لوگ لعنت ہے اوپر ان کے، لعنت ہے اللہ کی، والملائکتی اور فرشتوں کی، اجمعین سب کی، خالدین ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے پھر اس لعنت میں. لا یخفف عنہم العذاب، یہ لعنت والا جو عذاب ہے ان سے تخفیف نہیں ہوگی، ولا هم ینظرون، اور نہ وہ مہلت دیے جائیں گے. آگے اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا لوگوں، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، معبود تمہارا معبود ایک ہی ہے، لا الہ کوئی معبود نہیں، الا هو الرحمن الرحیم، مگر وہ رحم کرنے والا نہایت ہی مہربان ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمارے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پر ساری زندگی قائم رکھے، اور اسی کلمے پر ہمیں موت آ جائے، اور یہی کلمہ پڑھتے ہم قبروں سے اٹھیں، اور یہی کلمہ پڑھتے ہم جنت کے اندر چلے جائیں. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اس کلمے پر اللہ کاربند رکھنا. اللہ موت بھی اسی حالت میں آئے، قبروں میں بھی کلمہ پڑھتے ہی جائیں، جب اٹھے کلمہ پڑھتے اٹھیں، جب جنت میں جائیں تو کلمہ پڑھتے چلے جائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ مالک الملک وحدہ لا شریک، ہمیں کلمے کی توفیق عطا فرمائے. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.